लखा के नौजवान स्टाम्प फरोश मोहम्मद अमजद को नामालूम अफराद ने अगवा कर लिया। 1 करोड़ रुपए तावान का मुतालबा कर दिया। हवेली लखा के नवाही इलाके मोहल्ला रठौरा वाला का नौजवान अमजद स्टाम्प फरोशी और प्रॉपर्टी का कारोबार करता है और दीपालपुर जाता है। गुज़िश्ता रोज से नामालूम अफराद ने दीपालपुर से अगवा कर लिया और इसकी तशद्दुद ज़दा वीडियो बनाकर मुख्तलिफ ग्रुप्स में वायरल कर दी और 1 करोड़ रुपए तावान का मुतालबा कर दिया है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। हवेली लखा और गर्दनवा में महंगाई अरूज पर पहुंच गई। एशियाई खुर्दनोश के साथ साथ मुर्गी के गोश्त की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी। माह रमजान के मुकद्दस महीने में शहर और गर्दनवा में महंगाई के बाइस एशिया खुर्दनोश आम आदमी की पहुंच से दूर हो चुकी हैं। गोश्त, सब्ज मसाला जात, फल और अहम गजाई सब्जियों की कीमतें भी आसमानों से बातें कर रही हैं। होशरबा महंगाई की वजह से गरीब शहरियों की जिंदगी अजीरन बन चुकी है। शहरियों ने हुकूमत वक्त से अपील की है कि बढ़ती हुई महंगाई को कंट्रोल किया जाए। बेटी को क्यों डांटा? हमसाये ने तैश में आकर गोली मारकर एक शख्स को जख्मी कर दिया। मानावाला के मोहल्ला ग्रीन टाउन में बच्ची को डांटने और मामूली तलख कलामी पर हमसाये ने फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में 35 साला रियासत शदीद जख्मी हो गया। रेस्क्यू ने जख्मी शख्स को फौरी तौर पर तिबी इमदाद देते हुए DHQ शेखुपुरा मुंतकिल कर दिया, जबकि ये मुलजिम मौके से फरार है। ताहम SHO थाना मानावाला शाह फैसल ने मुलजिम को जल्द गिरफ्तार करने की यकीन दहानी कराई है। मुल्तान डिवीजन में रमजान पैकेज फ्री आटा स्कीम कामयाबी से जारी है और बेहतरीन इंतजाम से मुतअद्दिद खानदानों को मुकम्मल कोटा फ्राहम किया जा चुका है। मुल्तान में रमजान पैकेज फ्री आटा स्कीम के हवाले से इजलास हुआ। इजलास में गुफ्तगू करते हुए कमिश्नर आमिर खट्टक ने कहा, मुल्तान डिवीजन में एक रोज में 2,29,225 आटे के थैले तकसीम किए गए हैं और इसके अलावा अब तक 39,53,833 आटे के थैले तकसीम हो चुके हैं। मुल्तान इंतजामिया, पुलिस, मुख्तलिफ महकमों के अफसरान और मुलाजमीन, सिविल डिफेंस एहलकार अपनी ड्यूटी मुकम्मल तौर पर सरअंजाम दे रहे हैं। आमिर खट्टक का मजीद कहना है कि शहरियों को फ्री आटे की फराहमी यकीनी बनाने के लिए इंतजामिया मेहनत कर रही है। इसके साथ फूड अफसरान को आटा क्वालिटी की शिकायत का इजाला करने का हुक्म भी जारी कर दिया है। पत्तों की SHO थाना सदर पत्तों की मलिक तारिक महमूद और ASI महर इशफाक ने अपनी टीम के हमरा समाज दुश्मन अनासिर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए लुकमान उर्फ लुकमा डकैत गैंग के 3 अरकान सरगना समेत गिरफ्तार कर लिए हैं। DPO कसूर तारिक अजीज सिंधु की खसूसी हिदायत पर थाना सदर पत्तों की पुलिस की कार्रवाई डकैती, राहजानी और मोटरसाइकिल छीनने की वारदातों में मुलविस लुकमान नामी डकैत गैंग के 3 अरकान को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिमान के कब्जे से नकदी 1 लाख रुपए, 4 मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन्स और असलहा बरामद हुआ। मुलजिमान नकदी, मोबाइल फोन्स और मोटरसाइकिल छीनने समेत दीगर वारदातों में मुलविस थे। DPO कसूर तारिक अजीज सिंधु ने अच्छी कारकर्दगी पर थाना सदर पत्तों की पुलिस को शाबाश दी। मुल्तान में बारिशों का सिलसिला थमते ही सफाई ऑपरेशन में तेजी आ गई। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने नशेबी इलाकों में निकासी आप के बाद भरपूर ऑपरेशन क्लीन अप शुरू कर दिया। मुल्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शाहिद यकूब का कहना है कि भारी मशीनरी के जरिए सीवरेज लाइनों और डिवाइडर से गंदगी क्लियर की गई है और इसके अलावा आटा पॉइंट्स पर भी आरजी सफाई कैंपस कायम किए गए हैं। आटा पॉइंट्स पर अवाम में सफाई के हवाले से आगाही मुहिम भी चलाई गई है। मुल्तान CEO का कहना था कि कंपनी को कदमों पर खड़ा करने के लिए मशीनरी और अफरादी कुव्वत मुकम्मल की जा रही है। नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस का जिले इंतजामिया से मिलकर मोटरवे M.5 के रेस्ट एरिया और सर्विस एरियाज में ओवर चार्जिंग के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। मजीद जानते हैं शुजाबाद से खुरम शहजाद की इस रिपोर्ट में। नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस का जिला इंतजामिया से मिलकर मोटरवे M5 के रेस्ट एरिया और सर्विस एरियाज में ओवर चार्जिंग के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। मोटरवे रेस्ट एरिया पर ओवर चार्जिंग की अवामी शिकायत पर इंस्पेक्टर जनरल सुल्तान अली ख्वाजा ने नोटिस लेते हुए DIG मोटरवे सेंट्रल 2 जोन चौधरी मोहम्मद सलीम और सेक्टर कमांडर गुलाम कादिर सिंधु को हिदायत दी, जिस पर मोटरवे M5 बीट नंबर 27 में DSP हामिद खान ने AC उनजा अब्बासी के हमरा शहरियों को सस्ते और मियारी फूड की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए सर्विस एरिया और रेस्ट एरिया की मार्ट्स का विजिट किया। इस मौके पर मुतअद्दिद शॉप्स को रेट लिस्ट आवेजा न करने पर भारी जुर्माने भी आयद किए गए। मोटरवे पुलिस का कहना था कि माह सियाम के बाबरकत दिनों में अशिया खुर्दोनोश की कीमतों में मसनूई इजाफे को हरगिज बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मुसाफिरों को बेहतरीन सफरी सहूलियात पहुँचाई जाएंगी। कौमी शाहराह पर किसी भी मदद के लिए मुसाफिर हजरात हेल्पलाइन 130 डायल करें या स्मार्टफोन एप्लीकेशन हम सफर ऐप का विजिट करें। मुसाफिरों की जान और माल की हिफाजत मोटरवे पुलिस का अव्वलीन फरीजा है। गैर कानूनी और नशावर अद्वियात के खिलाफ जिले इंतजामिया मुल्तान का सख्त कार्रवाई का फैसला। हर मेडिकल स्टोर की सख्त चेकिंग की जाए। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान उमर जहांगीर ने जिले भर में ड्रग इंस्पेक्टर्स को हिदायत जारी कर दी। इस हवाले से मजीद जानते हैं शुजाबाद से खुरम शहजाद की इस रिपोर्ट में। गैर कानूनी और नशावर अद्वियात के खिलाफ जिला इंतजामिया मुल्तान का सख्त कार्रवाई का फैसला। हर मेडिकल स्टोर की सख्त चेकिंग की जाए। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान उमर जहांगीर ने जिले भर के ड्रग इंस्पेक्टर्स को हिदायत जारी कर दी। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान उमर जहांगीर ने जिले भर में स्मगलिंग और नशावर अद्वियात की खुलेआम मेडिकल स्टोर्स पर दस्तयाबी पर सख्त नोटिस लेते हुए ड्रग इंस्पेक्टर
ڈاکٹرز پر برہمی کا اظہار کیا ہے۔ اس حوالے سے ضلعی انتظامیہ اور پولیس نے نشہ آور اور غیر قانونی ادویات کی خرید و فروخت میں ملوث مافیا کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کا اصولی فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں دوا ساز اداروں اور میڈیکل اسٹور کی سخت انسپیکشن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان نے ڈرگ کنٹرول اتھارٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ بیشتر میڈیکل اسٹورز پر نشہ آور ادویات دھڑلے سے فروخت کی جا رہی ہے، جن کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اجلاس میں مختلف میڈیکل اسٹورز کے کیسز کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر عمر جہانگیر نے مزید کہا کہ کولڈ چین کے بغیر ادویات فروخت کرنے والے میڈیکل اسٹورز کو سیل کیا جائے اور کوالیفائڈ اسٹاف کے ذریعے ہی میڈیکل اسٹورز مالکان اب کام کر سکیں گے۔ عمر جہانگیر نے کہا کہ نشہ آور انجیکشن اور ادویات کی فروخت میں ملوث افراد کو قانون کے شکنجے میں لایا جائے اور اس موقع پر محکمہ صحت کی جانب سے تفصیلی بریفنگ بھی دی گئی۔ خرم شہزاد، ایمرا نیوز، شجاع آباد۔ ڈی جی اسپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل نے نشتر پارک میں اسپورٹس کمپلیکس کے سی سی ٹی وی کنٹرول روم کا دورہ کیا۔ ڈی جی اسپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل نے سی سی ٹی وی کنٹرول روم کی ورکنگ کا جائزہ لیا۔ دوران دورہ ڈی جی اسپورٹ پنجاب نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ سی سی ٹی وی کنٹرول روم کے ذریعے نشتر پارک اسپورٹ کمپلیکس کو فل پروف سیکورٹی دی جا رہی ہے۔ نشتر پارک اسپورٹ کمپلیکس میں اسپورٹس کی سرگرمیوں کے لیے سیکورٹی کی بہترین انتظامات ہیں۔ اس موقع پر ڈی جی اسپورٹ پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل نے نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں نو تعمیر شدہ ہاسٹل کا دورہ کیا۔ ہاسٹل کے رہائشی کمروں اور دیگر سہولیات کا معائنہ کیا۔ نئے ہاسٹل کی تعمیر سے کھلاڑیوں کو بہترین سہولیات میسر آئیں گی۔ ڈی جی اسپورٹس پنجاب ڈاکٹر آصف طفیل کا کہنا تھا کہ کھلاڑیوں کو اچھی سہولیات ملیں گی تو وہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے۔ کھلاڑیوں کی پرسکون رہائش ان کے کھیل کو بہتر بنانے میں معاون ثابت ہوں گی۔ پتوکی میں بس اور ٹرک میں تصادم کی وجہ سے 11 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پتوکی میں ملتان روڈ بھونی کی موڑ کے قریب ٹرک اور بس میں تصادم ہوا۔ حادثہ اوور سپیڈ کے سبب بریک فیل ہونے کی وجہ سے ہوا۔ بس فیکٹری ملازمین کو لے کر رینالہ خورد سے مانگا منڈی جا رہی تھی۔ حادثے کے نتیجے میں 11 فیکٹری ملازمین زخمی ہوئے۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زخمیوں میں 27 سالہ عظیم اللہ، 24 سالہ ارسلان، 26 سالہ امتیاز، 29 سالہ یاسر، 25 سالہ اظہار، 23 سالہ 25 سالہ آصف، 45 سالہ محمد اکرم، 27 سالہ غلام اسحاق، 26 سالہ اختر اور 25 سالہ اسماعیل شامل ہیں۔ باغ آزاد کشمیر پینشن ایسوسی ایشن آزاد کشمیر کی کال پر پینشن ایسوسی ایشن ضلعی باغ کا پریس کلب کے سامنے احتجاج۔ مہنگائی کے تناسب سے پینشن میں اضافے کا مطالبہ کر دیا۔ آزاد کشمیر کے پینشن بقایا جات کی ادائیگی اور گروپ انشورنس کے لیے سجاد شہید پریس کلب کے باغ کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ پینشن بقایا جات اور گروپ انشورنس کی فوری طور پر ادائیگی کی، فیملی پینشن کی کٹوتی کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ ان خیالات کا اظہار حاجی لطیف خان، سابق ضلعی صدر اتحاد ملازمین ضلع باغ، سید خالد گیلانی، مرکزی قائد پینشنر ایسوسی ایشن آزاد کشمیر اور سابق سینئر نائب صدر متحدہ اساتذہ پاکستان، محمد حنیف ثاقب ضلعی کوارڈینیٹر، راجہ محمد حلیم خان، سید صدیق شاہ، سردار منظور خان، احمد خلیل قریشی، راجہ محمد خورشید، وحید انور راجہ، ڈاکٹر شاہد اور دیگر نے مرکزی قیادت کے زیر اہتمام مظفرآباد سیکریٹریٹ کے سامنے اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرے کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے پریس کلب باغ کے سامنے مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے کہا، IMF کی شرائط پر ملک بھر میں سرکاری ملازمین کی پینشن میں کمی یا اس میں کمی کسی صورت پر برداشت نہیں کریں گے۔ ملک بھر میں مہنگائی نے عوام کا جینا دوبر کر رکھا ہے۔ ایسی صورت میں حکمران طبقے کو عوام اور خاص طور پر پینشن جو انہوں نے اپنی جوانیاں ملک کی خدمت کے لیے وقف کی، ان کی پینشن میں مہنگائی کے تناسب سے 100% اضافہ کیا جائے۔ مقررین نے کہا کہ پاکستان میں پینشن کے بقایا جات ادا ہو چکے ہیں، جبکہ آزاد کشمیر حکومت نے کئی ماہ سے آزاد کشمیر کے پینشن کے بقایا جات روک رکھے ہیں۔ ان کی ادائیگی فوری طور پر کی جائے۔ فیملی میں کٹوتی کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کی جائے گی۔ تمام ملازمین کی گروپ انشورنس کی ادائیگی کی جائے گی۔ محکمہ زراعت پنجاب کی جعلی زرعی ادویات کے مکروہ دھندے میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائی جاری۔ شجاع آباد میں 1,15,33,000 سے زائد مالیت کی غیر معیاری زرعی ادویات قبضے میں لے لیں۔ سیکرٹری زراعت پنجاب واصف خورشید کی خصوصی ہدایات پر محکمہ زراعت کی جعلی زرعی ادویات کے کاروبار میں ملوث عناصر کے خلاف صوبے بھر میں کارروائیاں جاری ہیں۔ ایسے ہی ایک آپریشن کے دوران شجاع آباد میں زراعت آفیسر پیسٹ وارننگ اینڈ کوالٹی کنٹرول آف پیسٹی سائیڈ شجاع آباد نے یونائیٹڈ ڈسٹریبیوٹرز پرائیویٹ لمیٹڈ کراچی کی زرعی زہر کلفاب 15% WP بیچ نمبری SGB 2101 کا سیمپل لے کر لیبارٹری تجزیے کے لیے بھجوایا، جو تجزیے کے بعد غیر معیاری ثابت ہوا۔ اس غیر معیاری سیمپل کے نتیجے میں چیف ایگزیکٹو آفیسر UDL کراچی کے خلاف تھانہ صدر شجاع آباد میں FIR کا اندراج عمل میں لایا گیا ہے۔ ایڈیشنل سیکرٹری زراعت پنجاب محمد شبیر احمد خان کی ہدایت پر ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے تحت ڈپٹی ڈائریکٹر پیسٹ وارننگ ملتان نے اس کمپنی کے مزید ویئر ہاؤسز میں موجود دوائی کے سیمپل اور اسٹاک کی چیکنگ کی۔ اس ضمن میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر پیسٹ وارننگ ملتان نے NLC بائی پاس ملتان پر بھی چھاپہ مارا۔ کمپنی کے ویئر ہاؤس
पर से मजीद सैंपल्स हासिल करके तज्जिए के लिए लेबॉर्ट्री भिजवाए गए जो कि गैर मेयारी साबित हुए, जिसके नतीजे में 1,15,33,000 से जायद मालियत की जाली अदवाइयात थाना सीतलमाड़ी मुल्तान पुलिस के हवाले कर दी गई। इस कंपनी के खिलाफ इस्तिगासा जमा करा दिया गया है। तर्जमान महकमा ज़राअत पंजाब ने मजीद कहा कि जाली ज़र्री अदवाइयात फरोख्त करने वाले माफिया के खिलाफ आहीनी हाथों से निपटा जाएगा और इस घिनौने कारोबार में मुलविस अफराद को करार वाकई सजा दी जा रही है। हुकूमत पंजाब जाली ज़र्री अदवाइयात का कारोबार करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई पर अमल पैरा है और इनके खिलाफ मुकदमात दर्ज कराए जा रहे हैं। इस जमन में महकमा ज़राअत ठोस शवाहिद की बुनियाद पर मुलजिमान के खिलाफ हर सतह पर अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए है और जाली ज़र्री अदवाइयात के धंधे में मुलविस अफराद को कानून के हवाले किया जा रहा है। तर्जमान ने मजीद कहा कि किसानों की सहूलत के लिए हेल्पलाइन कायम है। शहरी जाली ज़र्री अदवाइयात फरोख्त करने वाले अनासिर के खिलाफ शिकायत बजरिया SMS व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। ऐसे तमाम अनासिर के खिलाफ इतला मौसूल होने के 24 घंटे के अंदर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। खुरम शहजाद, एमरा न्यूज़, शुजाबाद।